अल्लाह रहमान रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर से। 8 तारीख बतासिल दरगे की अफसोसनाक वाकया शे हुआ चागे के मामा ज़्यादा और जमुन यो बल मरगर उमरयात शिद पीपल पाठे जिली कैंडिडेट उमो अवाहो अमूमन दमनशिया तो हिलाफ दबाकारे द ड्रग्स माफिया हिला पहर फोरम आगो आवाज उछतो दागफ 8 तारीख माखाम डेर बेदर्दे सरा आग विश्तल शेव शहीदान शिविदी। जनाब स्पीकर से जो चीफ मिनिस्टर महमूद खान इंतहाई शुक्र गुजारियम छिपागटे बने मुंगा द सी एम साहब सर राबितों को बाउरी पागे बने नोटस वागस्तो और ए सी डी सी पागे वक्त सरा सस्पेंड करला क्लोज एक लड़ा जैन लड़े कुला। जनाब स्पीकर से मोहम्मद ज़ादा यो नडर यो तकड़ा इंसान हो और अमूमन व दलाके द मफादो द रातुल कुल द मनशियात द दग खरबरों खिलाफ आवाज़ उचताओ खनन आगा आवाज दाग दफन शोग दखाओ लान दिलाड़ो। स्पीकर से अफसोस खबर दादा छो नौजवान ना पासी अवागद ड्रग्स माप या हिलाफ आवाज उचती न दाग बदहमदा दागा खीर अंजाम बदई द्वेम खबर दादा स्पीकर से चिमुंगा द इंतजामिया चिकम किरदार दे इंतजामिया पक्की लोगान चर सुनी भी आय सुनी भी हो आया जमूंगा कानून की दुम्र कमजोरी चागा अब तबाद रिहायशी भी हो ब्या 500 रुपये जुर्माने होगा ब्या आगा खपल कार खपस शोर और जोर सरे कई फिकर से डेर अदा अफसोस खबर अदा चिकल अहमदा से वाकयात की गई और दागे महनवे जमुंग दास नौजवान कई अवागा अंजाम दास नौजमा ख्याल दा दिशे ददर खल को पमुंगा ने ब्या राजी मुंग ब्या जमा ख्याल दा दिशे जमुंग द इसम्बली ददे खबरें खासकर मन सरला कोई न पदे बने ब्या दागो न वजाहतों को अड़ू छे पदे जे की कमजोरी पर कम जेखे दा इज्जतमंदो मुंगा स्पीकर से संग चे मुंगा हुए पा आगे उरस बाने दागा लाश चकला अस्पताल तरागलो अस्पताल ता दड़ेड बाड़ी नमख के मुंग रसी दली हुए दागा पोस्टमार्टम दागा इवन दे पोरे चे गंगा कला दागा गुसल हम मुंग पा अस्पताल के माँ बखपल करो खिमानन दर तेम जनाबी स्पीकर से चे द्वादरे उरसी माँ दागा द जख्मों न दला समाद्री उरजे द्रेश पे माल खूब न दरागलें दागो पर वर्षा बस तीरीगी और बिया दागो योगर डिमांड दाव चकला दागो डेडबाड़ी लाश रावले और परोट के ये खाओ दो जमुंगा शहराय मलकंड चकम वागा अत्त घंटे ब्लॉक वा पागे की बिया मुंग मुजाकिरात का मुंग सीएम साहब शुक्रगुजार ही दागो सर डिमांडू न हो चाह मुंग सीएम साहब सर बार बार पराबित क्यों او هغه ډیمانډونه چې داغو کم ده 780 وا او د اي سي او ډي سي کم موتل کې ته جو خصيم سه د مخ کې نه کړیو بیا داغې نه علاوه زما د اسمبلی په پورم زو د ټولو په واسطه سره درخواست کوم جناب سپیکر سه چاغو ډیر انتهایی کمزوري دي کو پرس کا سنا ساغو ته سه پیکیج سه ملاو شي زکه چې داغو زر یا ماش नूर से निश्चित ढेर ज्यादा कमजोरी है और ढेर ज्यादा गरीबाना आंधी और आगे चिकम इंतजामिया पर वक्त पाने आगे बाने खपल कार कर दे और अल्हम्दुलिल्लाह जो दाद वर को दमलकरन आगा इंतजामिया था चागा आगे बाने पूरी एक्शन आगे स्थित दे और द बेगा पूरे जमुंग राबिता चेवनो आगे के सदरे कसान गिरफ्तार करी हूं दी अब इंशाल्लाह जर नजर बागद मीडिया पर स्क्रीन बने हम राशि
خزما ایدی ایوان تا دا خواستی چی دا دغی منشیاتو کم ڈرگز ما پیا چی دا دادی دا پارا منگا سخ نسخ قانون سازی دا ما خواستی چی بدی بانی منگ سخ نسخ قانون سازیو کو چی کم از کم عمر قید یا باری جرمانه پدی بان نزی چی کم از کم خلق دادی نواوڑی او زما دی ایوان تا خواستی چی پا جمع منگا دغی رونو تا دعا مو کو نو دعا دا پارا با دعا کنی دعا کنی پاس دا دید الله اکبر الله دې وبخي شوکت حسین زئی صاحب تاسو شرام ترکای صاحب لا منیسټر صاحب تاسو به سیم صاحب سره خبرو کوي څنګه چې هغه چې دې کې پراپر نور سخت قانون سازی کې دې شي او دې لپاره چې سمه سخت قانون سازی کې دې شي تاسو ای باندې کار شروع کړئ